वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। और अब मैं बात करने वाली हूँ ऑरिफ्लेम पर। ऑरिफ्लेम की तरफ से ताहिर मजीद साहब जो जनरल मैनेजर हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और फिर हमारे साथ मौजूद है मरियम बतूल जो कि मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। ऑरिफ्लेम के बारे में थोड़ा बताती चलूँ। ऑरिफ्लेम कॉस्मेटिक पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान का कॉस्मेटिक ब्रांड है, स्किन केयर ब्रांड है, क्या है इसके बारे में हमें थोड़ा सा क्लियर पिक्चर दें, फिर हम आगे बात करते हैं। जी ज़रूर। सो वी हैव रिच हेरिटेज। हम 55 साल पुरानी कंपनी है। वी आर यूरोपियन कंपनी। अच्छा। और 60 से ज़्यादा कंट्रीज़ में इस वक्त हम प्रेजेंट हैं। अच्छा। और उसके साथ साथ अगर हम यूरोप की बात करें तो यूरोप में वी आर नंबर 1 डायरेक्ट सेलिंग कंपनी। अच्छा जी। और पाकिस्तान में हम पिछले 15 साल से काम कर रहे हैं एंड अल्हम्दुलिल्लाह वी आर डूइंग प्रीटी गुड। तो किस तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे आप लोगों के पास? सो बेसिकली वी हैव डिफरेंट रेंजेस। हमारे पास स्किन केयर है, हमारे पास फ्रेग्रेंस है, हमारे पास मेकअप है, हमारे पास पर्सनल केयर है, हमारे पास मेन की प्रोडक्ट्स हैं, हमारे पास किड्स की प्रोडक्ट्स हैं। तो वी हैव डिफरेंट रेंजेस। और हमारे पास अंडर ऑरिफ्लेम्स अम्ब्रेला हमारे पास डिफरेंट सब ब्रांड्स हैं जो डिफरेंट इनकम ग्रुप्स को भी टारगेट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्टूडेंट हैं और आप एक लो बजट में मेकअप खरीदना चाहते हैं तो वी हैव आवर ब्रांड कॉल्ड ऑन कलर। उसकी प्रोडक्ट्स जो हैं वो आप अफोर्डेबल हैं, वो आप ले सकते हैं। और इसी तरह से अगर आप हाई इनकम ग्रुप से जो है वो ताल्लुक रखते हैं और आप जो है वो एक एक्सपेंसिव मेकअप अफोर्ड कर सकते हैं तो वी हैव दिस ब्रांड कॉल्ड जोडानी गोल्ड, जिसका दिस इज वेरी अमेजिंग प्रोडक्ट जो आपको मार्केट में वैसे अवेलेबल नहीं होता। दिस इज कॉल्ड ब्रॉन्जिंग पर्ल्स। इट इज़ आपके जो ब्लश ऑन होता है बेसिकली ये उसका जो है वो एक ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट है। एंड दिस इज एन अमेजिंग प्रोडक्ट एज यू कैन सी ये जो है वो पर्ल्स की फॉर्म में है और आप लाइटली इसको जो है वो टैप कर सकते हैं। तो वी हैव अमेजिंग प्रोडक्ट रेंज जो आप हमारे सामने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अच्छा, जैसे आपने मुझे दिखाया ये ब्लश है, अगर मैं कहूँ लिपस्टिक, ब्लश ऑन, कॉस्मेटिक्स के अलावा स्किन केयर, शैम्पू, ये वो सारी चीजें अंडर वन रूफ, पाउडर। एग्जैक्टली। वी हैव पर्सनल केयर, वी हैव स्किन केयर। स्किन केयर हमारे जो है उसमें भी अगेन वी हैव डिफरेंट रेंजेस। हमारे पास हमारा एक प्रीमियम ब्रांड है कॉल्ड नोवेज प्लस दैट वी रिसेंटली लॉन्च्ड इन पाकिस्तान। और द बेस्ट थिंग अबाउट ऑरिफ्लेम प्रोडक्ट्स इज दिस कि इसमें जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे जो स्क्रब्स हैं, हमारा दिस इज आवर मोस्ट सेलिंग प्रोडक्ट कॉल्ड मिल्क एंड हनी शुगर स्क्रब। और इसमें भी जो नेचुरल एक्सट्रैक्ट्स यूज़ किए गए हैं, मिल्क एंड हनी यूज़ किया गया है। तो जो भी एक्सफोलिएंट्स हम अपने स्क्रब्स में, अपनी प्रोडक्ट्स में यूज़ करते हैं, दे आर ऑल डिराइव फ्रॉम नेचुरल ओरिजिन एंड दे आर ऑल्सो एक तो ये आपकी स्किन को नुकसान नहीं पहुंचा रहे और उसके साथ साथ हमारी एक बहुत ही सस्टेनेबिलिटी पॉलिसी है कि वी आर नॉट हार्मिंग द एनवायरनमेंट एज वेल। कि जो एक्सफोलिएंट जब हम वॉश करते हैं अपना फेस और जो एक्सफोलिएंट पानी में भी जाता है तो वो उसको भी नुकसान नहीं पहुंचा रहा, जो कि हमारे एक ऑरिफ्लेम की एक बहुत ब्यूटी है, उसकी सस्टेनेबिलिटी पॉलिसी। ओके। अगर मैं आपसे पूछूं कि बिजनेस मॉड्यूल क्या है और ये दूसरी ब्रांड से मुख्तलिफ कैसे है? जी, आई थिंक इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। Generally we go to retail outlets and we buy our needs, जो भी हमें चाहिए होता है। Oriflame on the other hand is a direct sales company, meaning हमारा ब्रांड आपको किसी भी retail outlet पे अवेलेबल नहीं होगा। It's a very unique model. It's basically a person to person business, word of mouth के थ्रू प्रमोट होता है। So for example, if you join us as our brand partner, तो आप हमारे साथ आके ना सिर्फ अपने लिए अच्छे डिस्काउंट्स पे आप प्रोडक्ट ले सकते हैं बल्कि आप वो प्रोडक्ट अगर प्रमोट करें तो यू कैन अर्न मनी आउट ऑफ इट ऑल्सो। जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी एक आम शख्स कोई भी वो आपके पास आता है और वो कहते हैं कि लाइक मुझे इन्वेस्ट करना है बेसिकली, और फिर उसका काम होगा प्रोडक्ट लेके बेचना और इस तरह का। नॉट एग्जैक्टली जी। हाँ, तो वी आर एथिकल कंपनी और हम बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज करते हैं। अच्छा। सो बेसिकली हमारे 3 बेसिस हैं। वन इज लुक ग्रेट। ऐसे लोग ऑलरेडी खूबसूरत हैं जो और ज़्यादा खूबसूरत दिखना चाहते हैं, दे कैन बाय आवर प्रोडक्ट्स। देन मेक मनी। ऐसे लोग जो हमारे साथ कारोबार करना चाहते हैं, जो नो डाउट अपने लिए प्रोडक्ट्स तो इस्तेमाल कर रहे हैं बट उनके पास कुछ एक्स्ट्रा टाइम है या वो फुल टाइम करना चाहते हैं, हाउस वाइफ्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, एनीवन कैन जॉइन अस। और वो अपने स्पेयर टाइम में विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट दे कैन स्टार्ट देयर बिजनेस। हम उनके बिहाफ पे प्रोडक्ट्स रखते हैं। वो पहले अपने ऑर्डर्स कलेक्ट करते हैं फ्रॉम देयर सोशल सर्कल
اور یہ بزنس کیسے ایکسپینڈ کرتا ہے؟ فار ایگزامپل جیسے میں نے کہا اگر آپ ہماری مثال دیں آپ مجھے جیسے فار ایگزامپل میں آتی ہوں میں نے اپنے لیے پروڈکٹس خریدی مجھے اچھی لگی تو میں نے کہا اوہ وہ جو میری پھپھی کی بیٹی ہے جو میری وہ پڑوسن ہے ہاں تمہیں پتا ہے یہ میں نے پروڈکٹس خریدی ہیں تو تمہیں بھی چاہیے میں تمہیں لا کے دوں یہ والا سینیریو ایگزیکٹلی ہاں بٹ اس میں ہماری پروڈکٹ اتنی زیادہ کوالٹی کی ہے پیپل یوزلی آسک کہ جی آپ نے کیا پہنا ہوا ہے فار ایگزامپل کون سی اسکن کیئر آپ یوز کر رہے ہیں تو اس سے پھر آپ ریکمینڈ کرتے ہیں اپنے فرینڈ سرکل میں فیملی سرکل میں پروڈکٹ. تو جو ریکمینڈیشن ہے اس سے ان کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ وہ کمیشن ہوتا ہے؟ کمیشن ہوتا ہے جی اس سے وہ ارن کرتے ہیں. اچھا. اور اگر اس کو وہ پرماننٹ بیسس پہ ایز اے فل ٹائم بزنس لے کے جانا چاہیں اگین وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ وہ فل ٹائم ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں اینڈ دین دے اسٹارٹ اچیونگ سکسیس لیڈر آف اوریفلیم. اوکے. اور کس طرح پھر لوگ اگر جیسے جو بائرز ہیں ان کو تو آن لائن اور آف لائن بھی مل جائیں گے آپ کی پروڈکٹس لیکن جو اس مقصد کے لیے آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں کہ خود یوز کیا ہے تو پھر وہ آگے اس کو ایکسپینڈ کریں اور خود کی گروتھ بھی ہے تو وہ کس طرح آپ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں؟ جی ایگزیکٹلی. سو ہماری ویب سائٹ ہے ہماری ہیلپ لائن ہے اگر وہ گوگل پہ جائیں تو دے کین ویری ایزیلی فائنڈ اوور لوکیشنز. ہم کراچی میں پریزنٹ ہیں فزیکلی لاہور میں ہمارا سروس سینٹر ہے وہاں پہ وہ آ سکتے ہیں تھرو فون ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں تھرو ای میل رابطہ کر سکتے ہیں تھرو ویب سائٹ رابطہ کر سکتے ہیں. سو آل دے نیڈ ٹو ڈو از دے جسٹ نیڈ ٹو ٹائپ oriflame.pk اور اس کے بعد ایک میسج وہ ہمیں کریں گے ویل ٹیک کیئر آف دیم. اوکے ٹھیک ہے. اپنے پروجیکٹس کے بارے میں بھی تھوڑا ڈسکس کریں اپ کمنگ جو پروجیکٹس ہیں آپ لوگوں کے اس کے شور. اس میں مریم آف کورس از گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ دی پروڈکٹس. اپ کمنگ پروجیکٹ ایکچولی ہماری جو جتنی بھی پروڈکٹس ہوتی ہیں بیکاز گلوبلی وی ہیو 1000+ پروڈکٹس اور پاکستان میں 300+ پروڈکٹس ہیں ہمارے پاس. ابھی ہم نے ریسنٹلی ایک برانڈ اپنا لانچ کیا نوویج پلس وچ از آر پریمیم اسکن کیئر برانڈ. نوویج پلس تو دس از ایڈوانس اسکن کیئر جس میں ہم اسکن کیئر روٹین کی بات کرتے ہیں. اٹ ہیز کلینزر اٹ ہیز سیرمز اٹ ہیز 5 پروڈکٹس ایک سیٹ میں آپ کو اویلیبل ہیں جس کے انسٹنٹ ریزلٹس یو کین سی ان جسٹ 2 weeks. تو اس میں ہمارے پاس ڈفرینٹ جو ہے وہ کیٹیگریز ہیں. الٹیمیٹ لفٹ فار ایگزامپل دس از آر اینٹی ایجنگ سیٹ بیسکلی 35+ کے اوپر ہم ریکمینڈ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے وہ نیو لانچز جو ہیں وہ پاکستان میں لے کر آتے رہتے ہیں. جیسے ہم نے ابھی ریسنٹلی اپنا ہیئر کیئر برانڈ لانچ کیا کال ڈوالوجی. سو اٹ ہیز اگین نیچرل انگریڈینٹس کی ہم بات کریں گے. رائس پیپٹائڈز ہیں اوٹ ہے نیچرل جو ہے سورسز سے ہم جو ہے وہ اپنے انگریڈینٹس سے پروڈکٹس جو ہے وہ لے کر آتے ہیں. پلس وی ہیو آر مین رینج اور ایوری منتھ ہماری ایک کیٹلاگ آتی ہے جس میں ہماری ڈفرینٹ رینجز جو ہیں وہ آ رہی ہوتی ہیں. ہماری پروڈکٹس چینج ہو رہی ہوتی ہیں اور اس میں وی میک شیور کہ ہم اس طرح کی پروڈکٹس لے کے آئیں جو ہماری مارکیٹ کے لیے جو ہے وہ سوٹیبل ہے. جیسے ہمارے پاس مین رینج بھی ہے ہمارے پاس کڈز رینج بھی ہے. تو بیسکلی ہم سب کو جو ہے وہ کیٹر کر رہے ہوتے ہیں جس کی جو نیڈ ہے اس کے لیے وی ہیو آل دا پروڈکٹس. اینڈ بیسائڈز دا پروڈکٹس جو ایک یونیکنیس ہے ہمارے برانڈ کی وہ بیسکلی ہے عام لوگوں کو سکسیزفل کرنا. اور ایسی اپرچونٹی میرے خیال میں کوئی بھی بزنس ایسا نہیں ہے جس میں آپ کو پہلے سے انویسٹ نہ کرنا پڑتا ہو. ہم کیونکہ انویسٹ نہیں کرتے تو کوئی بھی اگر فائنینشیل ریسورسز نہیں ہیں دے کین آلسو جوائن. اور ہمارے پاس بے شمار ایسے لوگ ہیں ہاؤس وائفس ہیں ایون حجاب والی خواتین جو پہلے کبھی گھر سے نہیں نکلی تھی انہوں نے ہمارے ساتھ جوائن کیا. ہم نے ان کو ٹرین کیا. وی ڈو اوور ٹریننگز آن اے ریگولر بیسس. ہم انشور کرتے ہیں کہ جو بھی ہمارے پاس آئے ہم ان کو سکسیزفل کریں. انہوں نے ہمارے ساتھ وہ ٹریننگز کنڈکٹ کی اور اس کے بعد ماشاء اللہ سے دے گرو ویری ویل. انہوں نے نہ صرف اپنی لائف کو چینج کیا اپنی فیملی کی لائف میں بہت اچھا کنٹریبیوٹ کیا. اور چند ایسی بھی ہمارے پاس مثالیں ہیں جس میں لوگوں نے ایون کارز اور گھر تک اپنے خریدے انٹرنیشنل ٹریول کیا. ایسی جسٹ امیجن ایسی خاتون جس نے کراچی سے باہر کبھی نہیں ٹریول کیا اور وہ ہمارے ساتھ جاتے ہیں ڈفرینٹ انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن پہ جاتے ہیں یورپ میں جاتے ہیں اور وہ سفر کرتے ہیں. تھینک یو بہت شکریہ آپ لوگوں کے شو پہ آنے کا. سو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید ہے آپ نے انجوائے کیا ہوگا. گڈ مارننگ پاکستان. کل ملیں گے ایک فریش خوبصورت صبح کے ساتھ. اللہ حافظ.